दहशत गर्द और हम 5-6 में बेगुनाह शहीद हो जाएं, क्या हम भी दहशत गर्द थे? क्या हमारा कोई दहशतगर्दी से कोई ताल्लुक था? कि ये चीज़ें बड़ी हमने तहम्मुल के साथ जज्बात से निकल के, और जब ISPR ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की पेशावर में, थोड़ा तो ये चाहिए था कि वो रोड मैप देते, वो बताते कि हमने आगे करना क्या है, इन मसाइल को कंट्रोल कैसे करना है, पॉलिटिकल जमातों को ऑन बोर्ड कैसे लेना है, वहाँ की प्रोविंशियल गवर्नमेंट को ऑन बोर्ड कैसे लेना है। हमने वे फॉरवर्ड के ऊपर गुफ्तगू करनी थी। लेकिन जब आप आके एलिगेशन लगा दे, देखिए मैं जितना मैं पाकिस्तानी हूँ, जितना मैं अपने इस मुल्क से प्यार करता हूँ, जितना ये इस मुल्क के लिए खैबर पख्तूनख्वा स्पेशली हमारे कबाइल ने जो कुर्बानियाँ दी हैं, उसकी तारीख नहीं मिलती। हमारे लोग जाके कश्मीर में लड़े, आपको आज जो अल्हम्दुलिल्लाह जिसको आप आज़ाद जम्मू कश्मीर बोलते हैं, इसको हासिल करने वाले कौन थे? हमारे कबाइली मुशरान थे, हमारे आबा और अजदाद आके इधर लड़े, उन्होंने यहाँ से इंडिया के फोर्सेस को भगाया था। देखिए जब भी पाकिस्तान को जरूरत पड़ी, जब भी पाकिस्तान के ऊपर मुश्किल आया, सबसे पहले आपके खैबर पख्तूनख्वा के लोग मौजूद थे। और हम तो वो लोग हैं कि जब पाकिस्तान को कोई तस्लीम नहीं कर रहा था, हमारे अब्बा और अजदाद ने फैसला किया कि हम पाकिस्तान के साथ रहेंगे। हमें किसी ने फतह नहीं किया था, हम बाय चॉइस आए थे पाकिस्तान के साथ। तो ये हमारा मुल्क है, और इस मुल्क से हम जितना प्यार करते हैं, जितना इस पाकिस्तान की बेहतरी के लिए हम किरदार अदा करते हैं, कोई नहीं अदा करता। आपके वज़ीर आला सुप्रीम कोर्ट से भी रिव्यू कर चुके हैं, हाई कोर्ट से भी, पार्लियामान से भी 5 मरतबा वो अडयाला के हैं मुलाकात नहीं कर रहे हैं। गुज़िश्ता रात जो है उनकी गिरफ्तारी के लिए छापे मारे गए हैं। नहीं, कोई छापा नहीं मारा गया। इस्लामाबाद पुलिस देखिए वारंट तो वो पुलिस ने तामील करानी होती है। खैबर पख्तूनख्वा का चीफ मिनिस्टर है, 5 करोड़ अवाम का नुमाइंदा है, किसी का बाप भी उसको गिरफ्तार नहीं कर सकता। अगर आपका कोई शौक है गिरफ्तारी का, तो सारा दिन हम इधर ही थे। आपको पता है हम इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सामने चीफ मिनिस्टर भी मौजूद था। उसके बाद उन्होंने ट्रेवल किया, अडयाला जेल तक किया, अडयाला जेल के सामने 2-2.5 घंटे वहां पे गुजारे। तो अगर किसी ने अरेस्ट करना था तो उधर से अरेस्ट कर लेते। नहीं, ये नहीं कर सकते। चीफ मिनिस्टर है भाईजान, चीफ मिनिस्टर, आप चीफ मिनिस्टर को अरेस्ट करेंगे, उधर खैबर पख्तूनख्वा में जो होगा वो ये सोच भी नहीं सकते। सर वैसे डराया जा रहा है कि FIR हुई है या वैसे ही सर सोहेल अफरीदी को आप समझते हैं कि सोहेल अफरीदी को कोई डरा सकता है? तो वो डर जाएगा। मैं आपसे सवाल पूछ रहा हूँ, आपको ये लगता है कि सोहेल अफरीदी डर जाएगा? नहीं डरेगा। देखिए हम इस मुल्क में सिविल सुपरमेसी की जद्दोजहद कर रहे हैं, हम इस मुल्क में रूल ऑफ लॉ के लिए लड़ रहे हैं। हमारे लीडर इमरान खान साहब को, बुशरा बीबी को, उनको आपने कैदी तन्हाई में रखा हुआ है। 2.5 सालों से वो कैद हक में है, और जब हम प्रोटेस्ट करते हैं तो जी इंतशार करते हैं ये दहशतगर्द हैं। दहशतगर्द तो वो हैं कि जो बेगुनाह शहरियों को मारते हैं। दहशतगर्द तो वो हैं कि जिन्होंने नर्सरियां बनाई और इस मुल्क के साथ जुल्म किया। आपको नहीं पता कि इस ईवान के अंदर जो सेटलमेंट की पॉलिसी किसने बना के दी थी? क्या हमने बनाई थी वो सेटलमेंट की पॉलिसी? क्या हम वो लेके आए थे? देखिए ये सारी चीजें जो है ये फेक प्रोपेगेंडा है। पाकिस्तान हमारा है, खैबर पख्तूनख्वा की आवाम को हम सर्व करते हैं। उनकी बेहतरी के लिए हमने भरपूर कोशिश करनी है कि आपकी गवर्नेंस बेहतर हो, वहाँ पे डेवलपमेंट हो, वहाँ पे आम लोगों को अस्पताल की सहूलियात मैसर आ सके, वहाँ पे आम लोगों की ज़िंदगी जो है उसमें कोई चेंज आ सके। और रही बात चीफ मिनिस्टर सोहेल अफरीदी की, इंशाल्लाह वो आपको पता है उसको बने हुए 10-15-20 दिन हुए, ज़्यादा नहीं हुए। वो इंशाल्लाह टाइम के साथ वो अपने जो गवर्नेंस के इश्यूज हैं उसके ऊपर भी बहुत ज़्यादा फोकस है। उन्होंने फाटा के लिए बहुत बड़े पैकेज का ऐलान किया, पेशावर के लिए किया। तो मीडिया को ये भी चाहिए ना कि वो कोई अच्छे काम कर रहे हैं उसको भी हाईलाइट करना चाहिए। सारा दिन वारंट दे दिया, वारंट उधर कर दिया। मरियम नवाज इतना सा काम करती है, पूरा मीडिया इतना बयान करती है, हम इतना काम करते हैं, आप इतना भी बयान नहीं करते। तो खैबर पख्तूनख्वा की जो गवर्नमेंट है, वाहिद गवर्नमेंट है इस टाइम जो इलेक्टेड है, जो अवाम के मैंडेट से आई है। बाकी तो सारे फॉर्म 47 की पैदावार है। और इंशाल्लाह मैं आपको प्रेडिक्ट करता हूँ सोहेल अफरीदी इमरान खान साहब का जानिसार है, उसके विजन को, उसके नजरिए को समझने वाला है। खैबर पख्तूनख्वा में इंशाल्लाह आप देखेंगे कि सबसे बेस्ट गवर्नेंस होगा वहाँ का, वहाँ पे डेवलपमेंट भी आपको नजर आएगी। और जो इमरान खान साहब के जो प्रोजेक्ट्स उनके दिल के करीब थे, जिसमें एहसास प्रोग्राम, जिसमें लंगर खाने, जिसमें एहसास दरख्त, और वो चीजें जो हमारे आने वाली नस्लों के लिए है, इंशाल्लाह हमारा नया चीफ मिनिस्टर सोहेल अफरीदी साहब जो हमारे पुराने जो अच्छी पॉलिसीज थी उसके तसलसल को आगे लेके जाएंगे। और इसके अलावा नए ऐसे चीज़ें देंगे। अभी इंशाल्लाह स्टूडेंट्स को वो इंटर्नशिप प्रोग्राम लॉन्च कर रहा है, जिससे तकरीबन 20 या 15% हमारे स्टूडेंट को उसका बेनिफिट मिलेगा। जो हमारे जवान मराकज से कंसेप्ट था कि हम अपने जवानों को जवान मराकज बनाएंगे, उसके ऊपर काम शुरू है। आप देखेंगे कि इसी हफ्ते इंशाल्लाह
جو لنگر خانے تھے اس کو دوبارہ فعال کریں گے, اس کو وہ خود وزٹ کریں گے. جو اسٹریٹ چلڈرن ہے یا جو روڈوں کے اوپر بے سہارا لوگ ہیں انشاءاللہ ان کو ہم اس میں لے کے آئیں گے. آپ کو انشاءاللہ ایک بہت پازیٹیو چیزیں نظر آئیں گی خیبر پختونخوا میں. خیر بھائی, امن جرگہ ہونے جا رہا ہے آل پارٹی کانفرنس, اس میں اسپیسیفکلی کس پوائنٹ کے اوپر بات کی جائے گی اور کیا ہونے والا ہے اس حوالے سے؟ امن جرگہ کرنے کا بنیادی جو مقصد ہے وہ یہی ہے کہ تمام پولیٹیکل جماعتیں جو خیبر پختونخوا میں ایگزسٹ کرتی ہیں یا جو جتنی بھی وہاں کی مقامی تمام جماعتوں کی پولیٹیکل لیڈرشپ ہے, ہم ان سب کو بلائیں گے, ان سب سے مشاورت کریں گے, ان سب سے روڈ میپ مانگیں گے, ان کی جو ریکمنڈیشنز ہیں اس کے اوپر وہاں پہ ڈیبیٹ ہوگی. اور ہم چاہتے ہیں کہ خیبر پختونخوا کے امن کی ایشو کے اوپر تمام پولیٹیکل جماعتیں وہ ایک پیج کے اوپر ہوں تاکہ پروونشل گورنمنٹ کل کو کوئی سٹیپ لے تاکہ پوری پولیٹیکل جماعتیں ساتھ کھڑی ہوں. کل کو یہ نہ ہو کہ جی تحریک انصاف یا عمران خان صاحب کی حکومت نے کوئی ایسا سٹیپ لے لیا, کیونکہ وہاں پہ امن کے لیے ہم نے بڑے مضبوط سٹیپس لینے ہوں گے. وہاں پہ امن کی بحالی کے لیے ہمیں آؤٹ آف دا باکس جانا ہوگا. صرف ملٹری آپریشن جو ہے وہ اس مسئلے کا حل نہیں ہے. جب ہم قوم کو ساتھ ملائیں گے, قوم کو اعتماد میں لیں گے, اور جب پوری قومیں اپنے ضلع میں جمع ہو کے جو بھی باہر سے آیا ہے, جو بھی ہمارے امن کو خراب کرنے کے لیے آیا ہے, جب ساری عوام مل کے ان کو کہیں گے کہ ہمارے ضلعوں سے نکلیں. یہاں پہ ہم نہیں چاہتے کہ جب آپ آتے ہیں آپ کے پیچھے فوج آتی ہے, آپ کی لڑائی میں ہم عام سویلین عام شہری مارے جا رہے ہیں. ہمارا کیا گناہ ہے کہ آپ کی لڑائی میں ہم مرے؟ تو جب عوامی پریشر آئے گا تو آپ دیکھیں گے کہ جو بھی فارن ایلیمنٹ اس ٹائم گھسے ہوئے ہیں یا ہمارے جو اپنے ناراض لوگ ہیں وہ ہم ان کو بارڈر پار بھیجیں گے تو انشاءاللہ سے عمل بحال ہو جائے گا, اور آپ کی 80-85-90% جو امن کی ایشوز ہیں وہ امن کی ایشو حل ہو جائیں گے. اور جو سب سے امپورٹنٹ بات ہے, پھر میں ختم بھی کر رہا ہوں, وہ یہ کہ جب آپ قومی جماعتوں کو دیوار کے ساتھ لگاتے ہیں, جب آپ قومی جماعتوں کو ختم کرنے کے پلانز بناتے ہیں بند کمروں میں, تو اس کا نقصان کیا ہوتا ہے؟ آج کشمیر میں آپ کا کوئی حکومت لینے کے لیے تیار نہیں ہے. ایکشن کمیٹی کشمیر میں آگے نکل گئی ہے پولیٹیکل جماعتوں سے. اب وہی ہوگا جو ایکشن کمیٹی چاہیے گی وہاں پہ کشمیر میں. اگر آپ خیبر پختونخوا میں جو سب سے مقبول جماعت ہے جس کے پاس 90% مینڈیٹ ہے, آپ اس کو دیوار سے لگائیں گے تو وہاں پہ وہی علیحدگی کی تحریکیں شروع ہو جائیں گی. دیکھیں تحریک انصاف نہ علیحدگی پسند جماعت ہے, اس وقت واحد جماعت ہے پورے پاکستان میں جس نے پاکستان کو اکٹھا رکھا ہے. وہ پنجاب میں بھی ہے, سندھ میں ہے, بلوچستان میں, خیبر پختونخوا, آزاد کشمیر, گلگت بلتستان, وہ تحریک انصاف اور عمران خان صاحب ہیں. اس وقت پاکستان کو جوڑنے والی جماعت جو ہے وہ تحریک انصاف ہے. تو اگر آپ قومی جماعتوں کو آپ دیوار میں لگائیں گے, دیکھیں ابھی آپ جب پنجاب میں جو ابھی مریدکی کا جو انسیڈنٹ ہوا وہ کیوں ہوا کہ جب آپ پولیٹیکل جماعتوں کو سائڈ پہ کرتے ہیں, جب پولیٹیکل جماعتوں کو آپ دیوار میں چنتے ہیں تو پھر ایسے لوگوں کو موقع ملتا ہے جو کہ نان پولیٹیکل فورسز ہوتی ہیں. تو ایسے فیصلے جو ہیں, ایسے پلاننگز جو ہیں, خدارہ میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ ایسے فیصلے آپ بالکل نہ کریں جس سے پاکستان کو نقصان ہوتا ہے, جس سے پاکستان کی بنیادوں کو نقصان ہوتا ہے. ہم نے پاکستان کو اکٹھا کرنا ہے کیونکہ یہ ملک ہمارا ہے, ہم نے اس ملک میں رہنا ہے. ہم نے دیکھا ہے جو ادھر جو اقتدار کرتے ہیں, جو رول کرتے ہیں, پھر باہر ان کے جزیرے بنتے ہیں, باہر ان کی جائیدادیں ہیں, باہر ان کے گھر ہیں. ہم نے کدھر جانا ہے؟ ہمارے تو پاکستان میں بھی ہم کرایوں کے گھروں میں رہتے ہیں. ہم تو عام میڈل کلاس لوگ ہیں, ہم تو باہر ٹریول نہیں کر سکتے, ہماری تو زیرو ٹریول ہسٹریز ہے. تو پاکستان کی بہتری کے لیے تو ہم نے کردار ادا کرنا ہے. آپ لوگوں سے تو ہماری توقع نہیں ہے کیونکہ یہ ملک ہمارا ہے, اور اس پاکستان کو انشاءاللہ ہم عمران خان کی قیادت میں ایک عظیم پاکستان بنائیں گے. وہ پاکستان بنائیں گے انشاءاللہ جدھر باہر سے لوگ نوکریاں ڈھونڈنے آئیں گے.